अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानब। सबसे पहले तो बात करेंगे जो हम रेजिडेंट कार्ड तजदीद करवाते हैं, रिन्यू करवाते हैं, उसके बारे में काफ़ी दोस्तों को कन्फ्यूजन है। काफ़ी दोस्त उस पर कमेंट करते हैं। उस पर डिटेल के साथ आपको कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा जिससे रिलेटेड आपके कमेंट्स आ रहे हैं। उसके बाद नए काम का शेड्यूल जो है वो भी हुकूमत की तरफ से अनाउंस किया गया है, उस पर बात करेंगे। इंग्लैंड हुकूमत की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में अपील की गई है अगेंस्ट टू इलीगल इमिग्रेंट्स, इस पे बात करेंगे। उसके बाद अंग्रेजों मिनिमम विताल के बारे में नया जो हुकूमती बयान है, जो नया कानून है, उस पर बात करेंगे। जो उन्होंने नई अपडेट दी है उस पर बात करूंगा तफसीली। उसके बाद आखिर में बात करेंगे ड्राइवर लाइसेंस के बारे में। जो नया कानून आया है 2024 वो क्या है और किस तरह से आप उससे फायदा उठा सकते हैं, या किस तरह से आप उससे जो है नई इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, जो कि अब आने वाले वक्त में इम्प्लीमेंट होने वाली है। तो सबसे पहले तो इन न्यूज की तफसील की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि नीचे जो पहला लिंक आपको मिलेगा चैनल का, वो वही चैनल है जिसपे मैं आपके कमेंट्स के आंसर दे रहा हूं, इन्फो टीवी के नाम से। वहां पे आप जाके उसको लाजमी तौर पे सब्सक्राइब करें और वहां पे जाके आप वहां से भी काफी वीडियोस की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। काफी न्यूज से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड जो आप पूछते रहते हैं, शॉर्ट वीडियोस की सूरत में मैंने वहां पे अपलोड कर दी हैं। उसके बाद जो सेकंड आपको मिलेगा वो आईटी से रिलेटेड है। जैसे कि आप जानते हैं आईटी से रिलेटेड जो चैनल है वहां पे। उसके बाद नीचे जो आपको मिलेगी वो मिलेगी जो नए काम का शेड्यूल है, उसका लिंक मिल जाएगा। इंग्लैंड की हुकूमत ने जो सुप्रीम कोर्ट में अपील की है उसका लिंक मिल जाएगा। अंग्रेज मिनिमम विदाल से रिलेटेड और ड्राइवर लाइसेंस से रिलेटेड, ये चारों लिंक आपको नीचे बिलतरतीब मिल जाएंगे 1 2 3 4 से। वो आप वहां पे क्लिक करके इन तमाम की इन्फॉर्मेशन वहां से भी ले सकेंगे। सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि कार्ड की जब हम तजदीद करवाते हैं तो बहुत सारे दोस्तों को ये कंफ्यूजन है। ये याद रखें कि जब आपकी पहले साल की आपको रेजिडेंसी मिल जाती है तो उस पर आपने लाजमी तौर पे 6 महीने कम से कम काम करना है और कोशिश करें कि पूरा साल करें। अगर कम से कम है तो वो 6 महीने है। और ये लाजमी करें कि जिससे आपने कॉन्ट्रैक्ट लिया पहले उसी के साथ आप काम करें, उसको ना छोड़ें वो, क्योंकि उसने आपको 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट दिया तो आपके पेपर बने हैं। जब आपको 2 साल का कार्ड मिल जाता है तो वहां पे कम से कम 1 साल आपने काम करना है। ज्यादा करेंगे वो बहुत अच्छा होगा। इसमें ये शर्त नहीं है कि आपने पहले वाले के साथ ही रहना है या आपने चेंज करना। अगर पहले वाले के साथ ही हैं तो फिर तो बहुत अच्छा है। अगर आप चेंज भी करना चाहें तो कर सकते हैं, कोई भी कानूनी तौर पे आपके लिए प्रॉब्लम नहीं है। अब जब आप उसकी तजदीद करवाते हैं, रिन्यू करवाते हैं, तो उसके लिए आपके लिए पादरोना तो होना जरूरी है जिस जगह पे आपका रहायश है वहां पे, और आपका आल तक कॉन्ट्रैक्ट चलना जरूरी है। और जब आपकी पहली ये दो साली और दूसरी 2 साली भी हो जाती है, फिर आगे आपने लार्गो दुरासियन लेनी होती है। जो पहली लार्गो दुरासियन होती है उसमें काफी दोस्तों को कंफ्यूजन है कि वो किस तरह से आपने करनी है, क्या कॉन्ट्रैक्ट लगाना है नहीं लगाना, इस तरह की मुख्तलिफ कमेंट्स आते रहते हैं। यहाँ पे आपको बताता चलूं आपका उस वक्त आलता चलना जरूरी है। आलते चलने के बगैर आप रिन्यूअल ना करवाएं, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट जरूरी नहीं है। ये पहली रिन्यूएशन होती है जिसमें आपके लिए कॉन्ट्रैक्ट लगाना जरूरी नहीं है, लेकिन आपका आलता चलता होना चाहिए। आपको उस वक्त जो है वो आप काम करते हो, आपकी नॉमिनल आती हो, आपकी सुविधा सोशल पे होती हो। ऐसा ना हो कि आप काम करते हो लेकिन इलीगल करते हो और आप रिन्यूअल दे दें। आपने लाजमी तौर पे वहां पे जो है जब प्रेजेंट करवाना है तो उससे कुछ महीने पहले अपना आलता चलाना शुरू कर लें, तो कोई भी किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं होगी। उसमें आपका ये है कि आपने अपनी पदरोन शो करवानी है और आपका जो पुराना कार्ड है वो आपके साथ होना चाहिए और आपके मुल्क का पासपोर्ट आपके साथ होना चाहिए। इन्हीं चीजों की जरूरत है तो आपकी रिन्यूएशन हो जाएगी। उसके बाद पहली लगा दुरासियन के बाद अगर दूसरी लगा दुरासियन लेते हैं तो उस वक्त भी आपका अगर आलता चलता होगा तो बहुत ही बेहतर है। आलता चलते हुए आप अगर कमिसारी में जाएंगे और फिंगर देंगे ज्यादा बेहतर। अगर नहीं भी चल रहा तो कोई भी मसला नहीं होता, क्योंकि आप ऑलरेडी 10 साल लीगल यूरोप में गुजार चुके होते हैं। अब बात करते हैं नए काम के शेड्यूल में, जो कि एक नया काम का शेड्यूल स्पेन की हुकूमत भी इम्प्लीमेंट करने जा रही है। ये ऑलरेडी यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक में जो है इम्प्लीमेंट हो चुका है। यहाँ पे आपको बताता चलूं कि यूरोप और दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक जो है वो आहिस्ता आहिस्ता 5 दिन काम की बजाय 4 दिन काम की तरफ जा रहे हैं। यानी कि फ्राइडे को भी वो चाहते हैं कि छुट्टी हो, यहाँ लोग कम से कम जो है वो अपने घरों में रह के टेली
جو ہے وہ کام کر سکیں، یعنی کہ آن لائن ریموٹ جابز کر سکیں، ریموٹ جو ہے وہ کام کریں۔ تو اس سلسلے میں نئے قوانین آ رہے ہیں۔ پہلے آپ کو معلوم ہے کہ 40 گھنٹے ہفتے کی کام کے جو تھے حکومتی طور پہ الاؤ کیے جاتے تھے، لیکن اب اس کو 35 گھنٹے کی طرف لے کے جا رہی ہے اسپین کی حکومت بھی، 2024 میں اس میں امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے۔ یہ کافی اہم اپڈیٹ ہے کام سے ریلیٹڈ۔ اس کا لنک میں آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انگلینڈ حکومت کی سپریم کورٹ میں اپیل کی۔ ہوا کچھ اس طرح کی جیسے جو ہے وہ بہت زیادہ لوگ بوٹس کے ذریعے انگلینڈ میں انٹر ہونا شروع ہوئے، اس کے بعد حکومت نے سوچا کہ آسٹریلیا والا پلان جو ہے وہ کیا جائے، اور آسٹریلین جو ایکس منسٹر تھے جس نے وہ سارا پلان بنایا تھا کہ لیگل امیگرینٹس جب آسٹریلیا میں آتے تھے تو وہ ایک جزیرے میں بھیج دیتے تھے جو آسٹریلیا کا ایک ویران جزیرہ تھا، وہاں پہ کیمپس وغیرہ لگائے اور وہاں پہ ان کی ہائرنگ ہوتی تھی، وہاں پہ ان کو جانا جاتا تھا کہ وہ جینون ہیں یا نان جینون ہیں، تو اس وقت ان کو وہاں پہ یا تو ڈپورٹ کر دیا جاتا تھا یا پھر ان کو آسٹریلیا میں بھیجا جاتا تھا ان کا کیس ایکسپٹ ہونے کے بعد۔ اسی طرح کا فارمولہ یو کے نے سوچا کہ اسی طرح کا فارمولہ اپناتے ہیں تبھی ہم نپٹ سکیں گے انلیگل امیگرینٹ سے، لیکن لوکیشن وائز اور تمام چیزوں کو دیکھا جائے تو یہ ممکن نہیں تھا، اور ایسا ہی ہوا۔ اور یو کے کی حکومت نے اسی ایکس منسٹر کو ہائر کیا اور سارا پلان بنایا، اور اس نے کہا کہ جو افریقہ کا ایک ملک روانڈا ہے وہاں پہ ان کو بھیجا جائے گا، اور وہاں سے ان کی جو ہے وہ ہیئرنگ ہوگی، اگر یہ ایکسپٹ ہوں گے تو یو کے آ جائیں گے، نہیں ہوں گے تو ان کو واپس بھیج دیا جائے گا۔ اس سے کیا ہوا کہ بہت زیادہ بے چینی پائی گئی انٹرنیشنل جو آرگنائزیشنز ہیں ان میں، ریفیوجی ایجنسی میں، خود انلیگل امیگرینٹس میں، تو انہوں نے کیس دائر کر دیا ہائی کورٹ میں۔ ہائی کورٹ میں کیس دائر کرنے کے بعد ہائی کورٹ نے حکومت کے حق میں فیصلہ دیا کہ یہ بالکل ٹھیک قانون ہے، اس کے مطابق آپ روانڈا انلیگل امیگرینٹس کو بھیج سکتے ہیں۔ اس کے اگینسٹ پھر اپیل کی گئی ایک اپیل کورٹ میں، اور اس نے حکومت کے ساتھ ساتھ جو ہائی کورٹ کا جو فیصلہ تھا اس کو بھی ریجیکٹ کر دیا کہ یہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے، ایسا ممکن نہیں ہے، انلیگل امیگرینٹس کو کسی اور ملک میں نہیں بھیجا جا سکتا جو کہ خود سیف نہیں ہے۔ اس کے بعد اب کیا ہوا کہ اب حکومت الیکشن بھی قریب آ رہے ہیں، حکومت نے کچھ شو اپ بھی کروانا ہے کہ وہ بہت کوشش کر رہے ہیں۔ اب انہوں نے سپریم کورٹ میں اپیل کر دیا اس اپیل کورٹ کے اگینسٹ کہ ہائی کورٹ نے ہمارے حق میں کہا تھا کہ روانڈا امیگرینٹس بھیج سکتے ہیں، اپیل کورٹ نے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ اب ہمیں دوبارہ سے سپریم کورٹ سے اجازت دی جائے کہ ہم انلیگل امیگرینٹس کو روانڈا بھیج سکیں۔ اب سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کرنا ہے، اس کے مطابق آنے والی حکمت عملی ظاہر ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں حکومت کی اس اپیل پہ سپریم کورٹ ان کو کیا جواب دیتی ہے۔ اگر تو ایکسپٹ کر لیتی ہے تو پھر روانڈا میں انلیگل امیگرینٹس کو بھیجنا شروع کر دیا جائے گا، اگر وہ ایکسپٹ نہیں کرتی جس کے کافی چانسز ہیں تو پھر انلیگل امیگرینٹس یو کے کی حکومت نہیں بھیج سکے گی روانڈا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انگریسو منیمم ویتھال کے بارے میں، جو نئی حکومتی جو ہے وہ بات سامنے آئی ہے، جو ایک نئی انہوں نے شک ڈالی ہے۔ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں انگریسو منیمم ویتھال وصول کرنے والے ہیں اور مزید کیسز جو ہے وہ سبمٹ ہو رہے ہیں، 1 سال جو ہے وہ ٹائم پیریڈ بھی لگ سکتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ آلریڈی 9 سے 10 مہینے لگ رہے ہیں، لیکن یہ ٹائم بڑھ کے 1 سال تک جا سکتا ہے۔ اگر آپ بھی انگریسو منیمم ویتھال آپ نے اپلائی کیا ہے اور اس کا جواب نہیں آ رہا تو حکومتی لیول پہ یہ اعلان کر دیا گیا کہ 1 سال تک آپ کو ویٹ کرنا پڑ سکتا ہے انگریسو منیمم ویتھال کے بارے میں کہ آپ کی وہ ایکسپٹ ہوگی یا کہ ریجیکٹ ہوگی۔ ساتھ انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ 1 سال گزرنے کے بعد آپ کی انگریسو منیمم ویتھال پاس ہوگی، وہ ریجیکٹ بھی ہو سکتی ہے۔ اس کا لنک آپ کو نیچے لنک نمبر 3 مل جائے گا، آپ کلک کر کے اس کو خود بھی ریڈ کر سکیں گے۔ آخر میں بات کرتے ہیں ڈرائیور لائسنس کے قانون 2024 کے بارے میں۔ اس میں حکومت نے کہا ہے کہ اگر تو آپ کے پوائنٹس بالکل ختم ہو جاتے ہیں ڈرائیور لائسنس کے، پھر تو آپ 6 مہینے تک گاڑی ہی نہیں چلا سکیں گے، اور اس کے بعد آپ کو نئے سرے سے ایگزام دینا پڑے گا، اور اس ایگزام کی صورت میں اگر آپ پاس ہوتے ہیں تو دوبارہ آپ ڈرائیور لائسنس کر سکیں گے، گاڑی چلا سکیں گے۔ یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ کچھ نرمی کی گئی ہے، جو پہلے اتنا زیادہ مشکل اور ٹف ایگزام تھا اس میں کچھ نرمی کا کہا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ جن کے پوائنٹس کم ہو جاتے ہیں اور وہ دوبارہ پوائنٹس اپنے بڑھانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی اب مزید اسکولوں کو اوپن کیا جا رہا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ اسکول جو ہے ان کے پوائنٹس کو بڑھانے کے لیے کام کر سکیں۔ اس پہ بہت اہم ڈیٹیل کچھ اور بھی ہے جو آپ کو نیچے میں لنک دے رہا ہوں، آپ اس کو کلک کر کے
وہاں پہ خود بھی ریڈ کر سکیں گے. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.